Assalamu alaikum friends. Today I want to tell you about the मोहम्मद बिन कासिम, जिसको फ़ातेह सिंध भी कहा जाता है। आइए इसके किरदार पर नज़र डालते हैं। मोहम्मद बिन कासिम 17 साल का एक बहादुर नौजवान था। 17 साल की उम्र में इस्लामी असाकर का सिपा सलार बना देना इस बात का सबूत है कि मोहम्मद बिन कासिम बहुत ही ज़्यादा मुदब्बर शख्सियत और अस्करी काबिलियत रखने वाला शख्स था। वो एक बुलंद हौसला सिपा सलार और बाकमाल कायद था। अगर हम उसको मुदब्बर सियासतदान बोलें तो ये गलत ना होगा। सिंध में उसकी हैरत अंगेज़ फतूहात ने उसको दुनिया के अजीम फातहीन की सफ में लाकर खड़ा कर दिया। एक बात और बताता चलूं, इस कमसनी में वो फारस का गवर्नर भी रह चुका था। वो एक अजीम फातेह ही ना था बल्कि आला दर्जे का मुनज़्ज़म भी था। फतूहात के दरमियान उसने सिंधियों के साथ एक महज़बाना सलूक करके एक दानिशमंदी की मिसाल कायम कर दी। मफतूहा इलाकों में मोहम्मद बिन कासिम ने एक मुनज़्ज़म और नज़्म ज़ब्त से भरपूर निज़ाम नाफिज किया। उसने इंतज़ामी हिकमत अमली का मुज़ाहरा करते हुए ये ऐलान किया कि राई और राया के दरमियान ताल्लुकात दयानतदारी पर मबनी होने चाहिए और अवाम को एक दूसरे के साथ मोहब्बत का सलूक रखना चाहिए। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंधी अवाम को जालिम हुक्मरान से निजात दिलाकर एक हकीकी आज़ादी दिलवाई। कासिम ने आला और अदना का इम्तियाज़ ख़त्म करके एक खुशहाल ज़िंदगी गुजारने के मौके कायम किए। कासिम फ़र्ज शनास और इंसाफ पसंद शख्सियत का मालिक था। जब खलीफा वक्त मोहम्मद सलमान बिन अब्दुल मालिक ने उसे नाजायज़ तौर पर माजूल किया तो मोहम्मद बिन कासिम ने कोई एतराज़ ना किया। उसने अपने आला किरदार और इखलाक का सिक्का इस कदर सिंधियों के दिलों पर मनवा लिया था कि सिंधी उसे देवता मानते थे। कुछ किताबों में तो यहाँ तक भी लिखा है कि सिंधी मोहम्मद बिन कासिम की परस्तिश भी करते थे, उसको पूजते थे, उसको खुदा मानते थे। मोहम्मद बिन कासिम का आगाज़ बहादुराना था, लेकिन मोहम्मद बिन कासिम का अंजाम उतना ही दर्दनाक था। मशहूर मुअर्रिख लीन पॉल के मुताबिक मोहम्मद बिन कासिम की महमात तारीख में एक रोमानी बाब है। दोस्तों, यहाँ तक तो मैंने आपको मोहम्मद बिन कासिम के किरदार के बारे में बताया है। अब मैं आपको उसकी कामयाबी के असबाब बताऊंगा, उसकी फतूहात बताऊंगा और उसका अंजाम बताऊंगा। मोहम्मद बिन कासिम की कामयाबी के असबाब। अस्करी ज़हानत। मोहम्मद बिन कासिम एक तंदरुस्त सिपाही होने के अलावा खुदादाद अस्करी ज़हानत और आला फ़हमो फ़रासत का हामिल जर्नैल था। वो फितरी तौर पर अस्करी क़यादत की जुमला सलाहियतों का पैकर था। उसने हर मार्का और हर मुहिम में अपनी अफवाज की क़यादत इस कदर आला तरीके से की कि कामयाबी ने मुसलमानों के कदम चूम लिए। वो बिलाशुबा एक बुलंद हौसला सिपा सलार, एक साहिब फरासत कायद और दूर अंदेश जंगी मुदब्बर था। उसने अहले सिंध से बर्ताव में बड़ी दानिशमंदी और मामला फहमी का सबूत दिया। नतीजतन सिंधी उसके हुस्ने सलूक और बुलंद इखलाक से मुतासर हुए बगैर ना रह सके। दूसरी बड़ी वजह थी हजाज की रहनुमाई। अगरचे मोहम्मद बिन कासिम बज़ाते खुद एक बहादुर जर्नैल था, मगर उसकी कामयाबी में हजाज बिन यूसुफ सकफ़ी की मुदब्बराना रहनुमाई को भी बहुत दखल था।
جس نے قدم قدم پر اپنی مفید تجویزوں اور مشوروں سے اس جوان سال سپہ سالار کی رہنمائی کی، وہ ہر مہم اور ہر اقدام پر اسے ہدایات ارسال کرتا تھا جو ابن قاسم کے لیے بہت مفید ثابت ہوئیں۔ بیبل کی فتح کو صرف حجاج کی رہنمائی ہی کا کرشمہ سمجھا جاتا ہے۔ تیسرے نمبر پر ہے عربوں کا جذبہ جہاد۔ عرب صرف مسلمان عورتوں اور بچوں کی بے عزتی کا انتقام لینے اور قومی عزت کے تحفظ کے لیے میدان عمل میں آئے تھے۔ اسلام نے انہیں کچھ ایسا جوش و خروش اور مذہبی ولولہ عطا کیا تھا کہ وہ ملی وقار اور جمعیت اسلام کے تحفظ کے لیے بڑے سے بڑے حریف سے بھی برسرِ پیکار ہونا ایک مذہبی فریضہ سمجھتے تھے۔ چنانچہ سندھ میں وہ اسی جذبہ جہاد سے سرشار ہو کر اس جوش و ولولہ سے لڑے کہ دشمن کہیں بھی ان کے سامنے ٹھہر نہ سکا۔ چوتھے نمبر پر بات کرتے ہیں برہمن راج سے دیگر فرقوں کی بیزاری۔ راجہ داہر برہمن مت کا پیرو تھا۔ دیگر فرقوں میں یعنی بدھوں، لوہانوں اور جاٹوں سے اس کا سلوک غیر روادارانہ تھا۔ سندھ کی آبادی کی اکثریت بدھ مت کی پیروکار تھی جو مذہبی آزادی سے یکسر محروم تھی۔ ان سے حکومت کا سلوک معاندانہ تھا، اس لیے جب عرب سندھ پر حملہ آور ہوئے تو بدھوں نے حکومت کی مدد کرنے کی بجائے عربوں کا خیر مقدم کیا۔ بدھوں نے تو باقاعدہ عربوں کو سندھ پر حملہ کرنے کی دعوت بھی دی تھی۔ چنانچہ جب محمد بن قاسم سندھ پر وارد ہوا تو اکثر مظلوم قبائل نے اظہار مسرت کے طور پر گھنٹیاں بجا بجا کر اس کا استقبال کیا۔ ان میں سے اکثر محمد بن قاسم کی فوج میں شامل ہو گئے اور برہمن راج کے خلاف ہو گئے۔ پانچویں نمبر پر بات کرتے ہیں راجہ داہر کی نخوت پسندی۔ راجہ داہر ایک مغرور اور لاپرواہ حکمران تھا۔ وہ بجائے عسکری تیاری کے ہمیشہ مسلمانوں کو حقیر تصور کرتا رہا۔ وہ سیاسی بصیرت سے نابلد، مصلحت نااندیش اور ایک متکبر فرما روا تھا۔ اس نے حجاج کے خط کا جواب بہت تلخ دیا جس سے وہ ناراض ہو گیا۔ بعد ازاں اس نے محمد بن قاسم کے حملے کو بھی کوئی خاص اہمیت نہ دی، نہ ہی اس نے اپنی رعایا کے ناراض طبقوں کا تعاون حاصل کر کے قوی بنیادوں پر عربوں کا مقابلہ کرنے کی تدبیر کی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اسے مکمل تباہی کا سامنا کرنا پڑا۔ اب بات کرتے ہیں محمد بن قاسم اور راجہ داہر کی مشہور المعروف جنگ کے بارے میں۔ فتح سیسم کے بعد محمد بن قاسم آگے بڑھنے ہی کو تھا کہ حجاج کا حکم پہنچا کہ نیرون واپس آ کر مہران، جسے دریائے سندھ کہتے تھے، اس کو عبور کر کے راجدھانی کی طرف پیش قدمی کرو اور راجہ داہر سے فیصلہ کن جنگ کرو۔ چنانچہ لشکر اسلام نیرون واپس آ گیا اور دریا کو عبور کرنے کے انتظامات میں مصروف ہو گیا۔ اسی اثناء میں کوفہ سے 2000 تازہ دم فوج کی کمک بھی پہنچ گئی۔
ساتھ ہی بیت کے راجہ موکا بسیا نے محمد بن قاسم کی مسلسل فتوحات اور حسن اخلاق سے متاثر ہو کر عطیت قبول کر لی۔ اس نے لشکر کی رہنمائی اور دریا کو عبور کرنے کے لیے بے شمار کشتیوں کی فراہمی کا کام اپنے ذمہ لیا۔ داہر ابھی تک اسی گمان میں تھا کہ محمد بن قاسم واپس چلا جائے گا، اس لیے اس نے مدافعت کی بھی کوئی تیاری نہ کی تھی۔ محمد بن قاسم نے داہر کو آخری بار عطیت گزاری کا مشورہ دے دیا، لیکن اس نے حسب سابق اس مشورے کو ٹھکرا دیا۔ اب محمد بن قاسم نے کمال عجلت سے دریا پر کشتیوں کا ایک پل باندھ کر اپنی پوری فوج کو بمائے ساز و سامان پار اتار دیا۔ محمد بن قاسم نے متعین کیا کہ راجہ داہر کو ملتان یا الور سے کوئی کمک نہ مل سکے۔ 10 رمضان المبارک 93 ہجری کی صبح کو فوجیں میدان جنگ میں صف یاراں ہوئیں۔ داہر کا لڑکا جے سنگھ 10,000 سواروں کے ساتھ کلب میں کھڑا ہوا۔ داہر جنگی ہاتھیوں کے جلوں میں ایک کوہ پیکر سفید ہاتھی پر سوار تھا۔ محمد بن قاسم نے دشمن کی بھاری جمعیت کے پیش نظر اپنی فوج کو جدید طریقہ سے ترتیب دیا۔ خود کلب لشکر میں موجود رہا۔ ابو صابر ہمدانی کو خصوصیت سے ہاتھیوں کے مقابل رکھا۔ حذیل بن سلیمان، زیاد ازدی، مسعود کلبی، طارق راسی کلب کے آگے۔ اور مقدمہ میں محمد بن زیاد عبدی اور بشیر بن عطیہ مقرر ہوئے۔ دوسری طرف موصب بن عبد الرحمن سقفی اور کریم بن اردہ مدنی تھے جو راجہ داہر کے مقابل کھڑے کیے گئے۔ سواروں کے 3 حصے کیے، ایک کلب میں، دوسرا میمنہ اور تیسرا میسرہ میں رکھا۔ اسی طرح ایک آتش گیر مادہ اندازوں کو جن کی تعداد 900 تھی 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ نماز صبح ادا کرنے کے بعد سپہ سالار اسلام نے اپنی افواج کو یوں مخاطب کیا: اے عربی نژاد لوگو، تم اپنے وطن اور اہل و عیال سے علیحدہ ہو کر اس سرزمین میں آئے ہو جہاں تمہارے دشمن تم سے جنگ کرنے کے لیے آمادہ ہیں۔ تمہارا کوئی مددگار نہیں ہے، اس لیے سارا بھروسہ خدا پر رکھو، وہی کامیابی عطا کرنے والا ہے۔ جب جنگ شروع ہو تو ہر شخص کو اپنے فرائض کا خیال رکھنا چاہیے۔ جنگ کا آغاز ہوا، بڑے گھمسان کا رن پڑا۔ عربوں نے جنگی ہاتھیوں سے بچنے کے لیے پچکاریوں سے ان پر روغن لفت پھینکا جو ایک آتش گیر مادہ تھا۔ ہاتھی اس سے ڈر کر پیچھے بھاگے اور راجہ پورس کے ہاتھیوں کی مانند اپنے ہی لشکر میں تباہی مچانے لگے۔ اس افراتفری میں لشکر اسلام کے نیزہ باز اور تیر انداز دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ اسی اثنا میں ایک نفت بردار نے طاہر کے ہاتھی پر روغن پھینکا، جس سے دوسرا سیما ہو کر بھاگ نکلا اور دریا میں جا گھسا۔ طاہر بمشکل جان بچا کر قلعہ دادڑ میں پناہ گزین ہوا۔ وہ قلعہ سے باہر نکل کر پیادہ پاہی تلوار سونت کر عربوں سے لڑنے لگا۔
آخر غروب آفتاب کے قریب ایک عرب نے تلوار کا ایک بھرپور وار کر کے اس کی گردن تن سے جدا کر دی۔ اس طرح راجہ داہر کے اقبال کا آفتاب 10 رمضان 93 ہجری بمطابق 20 جون 712 عیسوی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ اب بات کرتے ہیں محمد بن قاسم کی فتوحات کی۔ سب سے پہلے ذکر آتا ہے فتح دیبل۔ 712 عیسوی بروز جمعہ بمطابق 93 ہجری میں محمد بن قاسم مکران اور ارما بیل کے راستے دیبل پہنچا اور اس کا محاصرہ کر لیا۔ دیبل سندھ کی ایک مشہور بندرگاہ تھی اور جو موجودہ کراچی سے 10-12 میل کے فاصلے پر واقع تھی۔ یہ شہر سندھ میں بدھوں کا مرکز تھا۔ یہاں ایک پختہ قلعہ تھا جس کے وسط میں ایک مندر تھا۔ اس مندر کے کلش پر ایک سرخ رنگ کا جھنڈا ہر وقت لہراتا رہتا تھا جو ہوا کی گردش سے تمام شہر میں چاروں طرف گھومتا تھا۔ یہ سرخ پرچم عوام کا مرجع عقیدت تھا۔ اس کا عقیدہ تھا کہ جب تک یہ جھنڈا مندر کے کلش پر لہراتا رہے گا دشمن ان کے شہر پر قابض نہیں ہو سکتا۔ حجاج نے محمد بن قاسم کو مشورہ دیا کہ منجنیق سے مندر پر سنگ باری کر کے کلش کو توڑ دو۔ چنانچہ عروس نامی ایک بہت بڑی منجنیق سے سنگ باری کر کے کلش کو توڑ کر جھنڈے کو گرا دیا گیا۔ اس سے ضعیف الاعتقاد محصورین کے حوصلے پست ہو گئے۔ آخر گھمسان کی جنگ کے بعد دیبل پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا اور اس پر اسلامی پرچم لہرا دیا گیا۔ یہ لشکر اسلام کی پہلی فتح تھی۔ اگلے نمبر پر آتا ہے فتح نیرون۔ دیبل میں امن و امان اور نظم و ضبط قائم کرنے کے بعد محمد بن قاسم نیرون کی طرف بڑھا جو دیبل سے 3 دن کی مسافت پر موجود حیدرآباد کے جنوب میں دریائے سندھ کے مغربی کنارے پر واقع تھا۔ نیرون کی آبادی بدھ مت کے ماننے والوں پر مشتمل تھی اور یہاں کا حاکم بھی بدھ مت کا پیرو تھا جس نے بغیر داہر کو خبر کیے ایک وفد حجاج کی خدمت میں بھیج کر اپنے لوگوں کے لیے امان کا پروانہ حاصل کر لیا تھا۔ اس لیے جب محمد بن قاسم کی فوج قریب پہنچی تو اس نے بڑے تذک و احتشام کے ساتھ محمد بن قاسم کا استقبال کیا اور اسے ہر طرح سے وفاداری کا یقین دلایا، نیز اسلامی لشکر کے لیے سامان رسد کا پورا انتظام کیا۔ محمد بن قاسم نے بھی اسے خلعت سے سرفراز کر کے اس کی عزت افزائی کی۔ نیرون میں بھی ابن قاسم نے ایک مسجد تعمیر کروائی جس میں باقاعدہ امام مقرر کر کے پنجگانہ نماز کا اہتمام کیا اور حالات کی نگرانی اور احتساب کے لیے محمد ذیلی بصری کو کوتوال شہر مقرر کیا۔ اگلے نمبر پر بات ہوتی ہے فتح سیستان کی۔ نیرون پر قبضہ کرنے کے بعد محمد بن قاسم سیستان کی طرف بڑھا۔ رہبری کے لیے نیرون کا حاکم بدرکن اس کے ساتھ تھا۔ نیرون اور سیستان کے درمیان واقع بحرج کی عوام کو عطایت گزار بناتا ہوا محمد بن قاسم سیستان پہنچ گیا۔
जिस पर उस वक्त राजा दाहर के चचा चंदर का बेटा बजराय, जिसे बजरा भी कहा जाता था, हुक्मरान था। सिस्तान की बुद्ध आबादी ने हाकिम शहर बजराय से कहा कि हमारा मजहब अमन की तलकीन करता है, हम लड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। हमें मालूम है कि हमला आवरों को हजाज का फरमान है कि जो भी अमान मांगे उसे अमान दो। तुम कहो तो हम उनसे सुलह की गुफ्तो शनीद करें। अहले अरब अपनी बात के पक्के होते हैं। बजराए ना माना और जंग के लिए तैयारी करने लगा। मोहम्मद बिन कासिम को मुखबरों के ज़रिए मालूम हो गया कि सिस्तान के लोग जंग के बारे में मुत्फिक नहीं। शहर की आवाम ने भी उसे कहला भेजा कि हम लड़ाई नहीं चाहते। आखिर हाकिम शहर बजराय ने जब देखा कि लोग उसके साथ नहीं हैं तो एक हफ्ता तक मुकाबला करने के बाद रात को कला से निकल भागा। अहले शहर ने मोहम्मद बिन कासिम की अतायत कबूल कर ली। उसने लोगों से रवादाराना सलूक किया और माले गनीमत का 5वां हिस्सा बैतुल माल के लिए हजाज को भिजवा दिया। बकिया मुजाहिदीन में तकसीम कर दिया। आगे बात करते हैं फतेह सीसम की। सिस्तान की हिफाजत के लिए थोड़ी सी फौज मुतय्यन करके मोहम्मद बिन कासिम ने सीसम का रुख किया। रास्ते में बुधिया का हाकिम काका कोतक, जो राना के लक़ब से मशहूर था, अपने तमाम मातहत सरदारों और दोस्तों को साथ लेकर सिपा सलारे इस्लाम की खिदमत में हाजिर हुआ और अपनी अतायत और फरमाबरदारी का यकीन दिलाकर अतायत गुजार हुआ। मोहम्मद बिन कासिम ने भी उसकी बहुत इज़्ज़त अफजाई की और खुलत से सरफराज किया। आइंदा फतूहात में उसके मशवरों से बड़ी मदद मिली। मोहम्मद बिन कासिम बुधिया का इंतज़ाम इंसराम काका कोतक के सपुर्द करके कला सीसम पर हमला आवर हुआ। सीसम में बजराए पनाह गज़ीन था। उसने इस्लामी लश्कर का डट कर मुकाबला किया, लेकिन शिकस्त से दो चार होकर मैदाने जंग में काम आया। उसकी अफवाज ने मुसलमानों की अतायत कबूल कर ली। सीसम के लोगों पर खराज आयद करके और उनके इत्मीनान के लिए उन्हें एक अहदनामा लिख कर दिया गया। हमीद बिन दाए और अब्दुल कैस जारवदी को उन पर हाकिम मुकर्रर किया गया। आगे बात करते हैं ब्रह्मनाबाद की फतह की। राजा दाहर का लड़का जय सिंह 40,000 सिपाह के साथ ब्रह्मनाबाद में मोर्चा बंद था। अरबों ने वहां पहुंचकर उसका मुहासरा कर लिया। मुहासरा 6 माह तक जारी रहा। शहर के लोग मुहासरा से परेशान हो चुके थे। ताजरों ने खुफिया तौर से बातचीत करके गैर फौजी आबादी के लिए अमान मांगी। मोहम्मद बिन कासिम ने मौका बसिया से मशवरा करके और हजाज से इजाज़त लेने के बाद उन लोगों से मामला तय कर लिया। चुनांचे लश्करे इस्लाम ने जब हमला किया तो उन्होंने दरवाज़ा खोल दिया। मोहम्मद बिन कासिम ने कला पर कब्ज़ा कर लिया। सनतकारों, ताजरों और आम लोगों को अमान दी गई। कैदियों को आज़ाद कर दिया गया। कई एक कदीम तारीखी कुतब और तारीख़ सिंध पर चिचनामा के हवाला से राजा दाहर की रानी लाडी के मुतल्लिक लिखा है कि ब्रह्मनाबाद में जब रानी लाडी गिरफ्तार होकर मोहम्मद बिन कासिम के हजूर पेश हुई तो मोहम्मद बिन कासिम ने सियासी मसलहत की बना पर उससे शादी कर लेना मुनासिब समझा।
चुनांचे इसकी इत्ला हजाज बिन यूसुफ को दी गई और फिर हजाज और खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलक की इजाज़त से मोहम्मद बिन कासिम ने उससे शादी कर ली। ब्रह्मणाबाद की फतह से लश्कर इस्लाम के हौसले बुलंद हो गए और बकिया सिंध की तस्खीर का काम उनके लिए आसान हो गया। ब्रह्मणाबाद में ही राजा दाहर की 2 लड़कियां मोहम्मद बिन कासिम के हाथ आईं, जिनके मुतल्लिक मशहूर है कि वो बाद में इस बहादुर जर्नैल की मौत का बाइस बनी। आगे बात करते हैं फ़तेह मुल्तान की। मुल्तान का सूबा भी राजा दाहर की सल्तनत का एक हिस्सा था और सनत व तजारत का एक मशहूर मरकज़ था। यहाँ इस्कंदा के हाकिम के अलावा मुतईद शकीस्त खुर्दा सरदार पनाह गज़ीन थे। राजा दाहर का चचेरा भाई गौर सिंह यहाँ का हाकिम था। उसने 2 माह महसूर रहकर लश्कर इस्लाम का मुकाबला किया, लेकिन बिल आखिर भाग खड़ा हुआ और मुसलमानों ने बज़ोरे शमशीर मुल्तान को फतह कर लिया। कला पर कब्जा करने के बाद अहले शहर को माफ़ी और अमान अता की गई। मुल्तान से बेशुमार मालो ज़र इब्ने कासिम के हाथ लगा, जिसका 5वां हिस्सा कश्ती के ज़रिए दीबल के रास्ते इराक़ रवाना किया गया, जिसे देखकर हजाज बहुत खुश हुआ और बेसाख्ता पुकार उठा कि अब हमारा गुस्सा फ़र्व है, क्योंकि सर्फ शुदा रकम का दुगना ख़जाना में दाखिल हुआ। 6 करोड़ धर्म और दाहर का सर हमको नफ़ा में मिला। मुल्तान के आगे दरियाए जहलम पर एक कला बरहमापुर के नाम से मशहूर था। वहाँ के हाकिम ने मुल्तान की हालत को देखते हुए खुद ब खुद अतायत कबूल कर ली। मोहम्मद बिन कासिम ने बरहमापुर को सरहदी मुकाम समझकर हुज़ैम बिन अब्दुल मलक तमीमी को यहाँ का वली मुकर्रर किया। अलावा अज़ीम मुल्तान के गिरदो नवा के कलों पर मुख्तलिफ मोतबर आदमी बतौर हाकिम मुतय्यन किए। आगे बात करते हैं अलौर की फतह। अलौर पर राजा दाहर का लड़का फ़ोनी गोपी काबिज था, जिसने लोगों को यकीन दिला रखा था कि उसका बाप दाहर जिंदा है और राजगाने हिंद से मदद लेने हिंदुस्तान गया हुआ है। अरबों ने आगे बढ़कर शहर अलौर का मुहासरा कर लिया। खूब गुमसान का रन पड़ा। अहले शहर को जब राजा दाहर की मौत का इल्म हुआ तो वो लड़ाई से बददिल हो गए। इन्होंने मोहम्मद बिन कासिम की रवादारी और वसीउल कल्बी से फ़ायदा उठाना चाहा। इस पर फ़ोनी गोपी कला छोड़कर भाग खड़ा हुआ। अहले शहर ने मोहम्मद बिन कासिम को सुलह व अमन का पैगाम भेजा और बुद्ध के मंदिर को नुकसान ना पहुंचाने की यकीन दहानी चाही, जिसे इब्ने कासिम ने कबूल कर लिया। लश्कर इस्लाम कला में दाखिल हो गया। मुस्लिम फ़ौजियों के अलावा सबको अमान दी गई। अलौर में मोहम्मद बिन कासिम ने एक हाकिम और एक काजी मुकर्रर किया और उनको राया परवर्दी की हदायत की। मुल्तान की फतह से राजा दाहर के तमाम मकबूजात मुसलमानों के तसर्रुफ़ में आ चुके थे। चुनांचे शुमाल में कश्मीर की सरहद, जनूब में बहीरा अरब, मगरिब में बलोचिस्तान, मुकरान और मशरिक में दरियाए रावी तक के इलाकों पर इस्लामी परचम लहराने लगा। मोहम्मद बिन कासिम मुल्तान से कूच करके कश्मीर की जगह इराक़ का वाली मुकर्रर किया, जो हजाज और उसके ख़ानदान का दीरीना दुश्मन था।
चुनांचे यजीद बिन महलब ने हजाज के अज़ा को पकड़कर कत्ल और कैद करना शुरू कर दिया। इसी ज़मन में मोहम्मद बिन कासिम भी मुजरिम करार पाया और सिंध की गवर्नरी से माज़ूल कर दिया गया। उसकी जगह यजीद बिन अबी कबशा सक्सकी को सिंध का वाली मुकर्रर किया गया, जिसने सिंध पहुंचकर मोहम्मद बिन कासिम को गिरफ्तार कर लिया और मुजरमों की तरह टाट के कपड़े पहनाकर मुआविया बिन महलब के साथ अराक रवाना कर दिया। और मोहम्मद बिन कासिम ने अफसोस के लहजा में कहा, लोगों ने मुझे ज़ाया कर दिया और किस नौजवान को ज़ाया किया जो मुसीबत के दिन काम आए और सरहदों को मजबूती के लिए नहायत मुनासिब हो। अराक में उसे कूफा और बसरा के दरमियान वाक़या वास्त के किला में कैद कर दिया गया। कैद में मोहम्मद बिन कासिम को तरह तरह की अज़ियतें दी गईं। बिल आखिर सिंध के अजीम फातेह और इस्लाम के जवां साला सिपासलार ने कैद में ही वफ़ात पाई। मोहम्मद बिन कासिम की मौत पर बरसगीर पाक व हिंद और अरब के लोग खून के आंसू रोए। मोहम्मद बिन कासिम सिर्फ हजाज का करीबी रिश्तेदार होने की बिना पर नए खलीफा के इंतकाम का निशाना बना। इस तरह तारीख़ इस्लाम की नहायत होनहार शख्सियत का रिश्ता हयात क़ब्ल अज़ वक्त मुनक़ते हुआ। उसने हुक्म अमीर पर बेचूनो चरा अमल करके तारीख़ में अतायत अमीर की एक मिसाल कायम कर दी। आगे बात करते हैं फ़तेह बातिया की। अलौर की फ़तह के बाद लश्कर इस्लाम ने आगे बढ़कर कला बातिया का मुहासरा कर लिया। यहाँ का हाकिम कुक्सा राजा दाहर का चचाज़ाद भाई था। उसने मोहम्मद बिन कासिम की खिदमत में अपने चंद अमराए ख़ास को तहाइफ देकर भेजा और अतायत कबूल कर ली। मोहम्मद बिन कासिम ने कमाल दानिशमंदी से काम लेते हुए कुक्सा को ना सिर्फ अमान दी बल्कि उसे अमूरे मुल्की में अपना मशीर और वज़ीर बना लिया। नीज़ उसे मुबारक मशीर के खिताब से भी सरफराज किया। कुक्सा ने शुमाली सिंध मौजूदा जनूबी पंजाब की फ़तह में मोहम्मद बिन कासिम की वैसे ही मदद की जैसे सी सागर ने जनूबी सिंध की तस्खीर में की थी। इसी इलाका में मोहम्मद बिन कासिम ने दरियाए सतलुज को अबूर करके 7 रोज़ की खून रेज़ जंग के बाद इस्कंदा पर कब्ज़ा किया, जो मौजूदा उच के मकाम पर वाक़या था। बाद अज़ां उसने 17 रोज़ की जंग के बाद सक्का को फ़तह किया, जो मुल्तान के नज़दीक दरियाए रावी के किनारे पर वाक़या था। आगे बात करते हैं कनौज की तस्खीर का अज़म। मकबूजा इलाकों में अमनो अमान और नज़्मो नस्क बहाल करने के बाद मोहम्मद बिन कासिम ने कनौज की तस्खीर का इरादा किया। यहाँ का राजा राय हरचंदर महाराजा हर्ष की नस्ल से था और ख़ुद मुख्तार था। मोहम्मद बिन कासिम ने खलीफा इस्लाम की इजाज़त से 10,000 फ़ौज के साथ अबू हकीम शेबानी को सफ़ीर बनाकर राजा के दरबार में रवाना किया। मोहम्मद बिन कासिम ने फ़ौज के चीदा चीदा अफसरान से मशवरा करने के बाद कनौज पर फ़ौज कशी का फ़ैसला किया। वो तैयारी में मसरूफ़ था कि उसे हजाज बिन यूसुफ सक़फ़ी, जो उसका मुरब्बी था, की वफ़ात की खबर पहुंची। उसने कनौज की तस्खीर का इरादा तर्क कर दिया और मुल्तान से अलौर चला गया ताकि दारुल खिलाफा से करीब तर रहे। इस अजीम टॉपिक को ख़त्म करने से पहले हम बताएंगे कि मोहम्मद बिन कासिम का अंजाम क्या हुआ। शवाल 95 हिजरी 714 ईस्वी में हजाज बिन यूसुफ ने वफ़ात पाई तो मोहम्मद बिन कासिम बहुत मुतासिर हुआ। हजाज खिलाफत उमवी के तमाम मशरकी सूबों का नायब सल्तनत था। इराक, ईरान, तुर्किस्तान, खरासान और सिंध के जुमला मफतूहा इलाके उसके ज़ेरे नगीन थे। उस वक्त अरब 2 ग्रोहों में यमनी और बनु कैस में बटे हुए थे।
حجاج بنو قیس کا سرپرست تھا اور اس کے ہاتھوں یمنی گروپ کو بہت نقصان پہنچا تھا۔ محمد بن قاسم کو فکر یہ تھی کہ بلاد شرقیہ کے نیابت پر کون متعین ہوتا ہے، لیکن حجاج کی وفات کے 8 ماہ بعد جمادی الثانی 94 ہجری میں خلیفہ ولید بن عبد الملک 705 سے 715 عیسوی کا دمشق شام میں انتقال ہو گیا اور اس کا بھائی سلیمان بن عبد الملک 715 عیسوی تا 717 عیسوی تک مسند خلافت پر بیٹھا۔ نئے خلیفہ سلیمان کو حجاج سے بعض معاملات کے بارے میں اختلاف تھا۔ عنان خلافت سنبھالتے ہی اس نے اپنے مخالفین سے انتقام لینے کی ٹھانی۔ اس کا سب سے بڑا دشمن حجاج بن یوسف تو مر چکا تھا، البتہ اس کے 2 ماتحت گورنر قتیبہ بن مسلم گورنر ترکستان اور محمد بن قاسم گورنر سندھ زندہ تھے، اس لیے ان دونوں کو انتقام کا نشانہ بنایا گیا۔ اکبری دور کے مورخ میر محمد معصوم بھاکری نے اپنی تصنیف تاریخ معصومی میں محمد بن قاسم کے انجام کی وجہ ایک عجیب و غریب داستان میں یوں بیان کی ہے کہ برہمناباد کی تسخیر کے نتیجہ میں راجہ داہر کی 2 لڑکیاں سورج دیوی اور پرمل دیوی محمد بن قاسم کے ہاتھ لگیں، جن کو اس نے دربار خلافت میں بھیج دیا۔ ان لڑکیوں نے اپنے باپ کا بدلہ لینے کے لیے محمد بن قاسم پر عصمت دری کی تہمت لگا دی۔ اس پر خلیفہ نے طیش میں آ کر محمد بن قاسم کی معزولی اور اسے گائے کی کھال میں سی کر دمشق بھیجنے کا حکم صادر کیا۔ چنانچہ جب فاتح سندھ کی بے غور و کفن لاش دمشق لائی گئی تو لڑکیوں نے اصل حقیقت اشکارا کرتے ہوئے کہا کہ یہ ان کی محض چال تھی، جو انہوں نے اپنے خاندان کی تباہی اور اپنے باپ کی موت کا بدلہ لینے کے لیے چلی تھی۔ اس پر خلیفہ نے ان لڑکیوں کو ہلاک کروا دیا، مگر اب جدید تحقیق سے ثابت ہو چکا ہے کہ یہ حکایت محض افطرا ہے۔ اصل سبب وہی ہے جو عرب تاریخوں کے بیانات سے مرتب کر کے ہم سطور بالا میں دے چکے ہیں۔ انگریزی دور کے متعصب تاریخ نگاروں نے صرف مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے اور عظیم مسلم فاتح کی عظمت و شہرت کو گھٹانے کے لیے اس تضاد اور فرضی کہانی کو ہوا دی ہے۔ مشہور المعروف مورخ ایشوری پرساد کی رائے یہ ہے کہ عربوں میں فتح سندھ تاریخ اسلام میں سیاسی لحاظ سے ایک غیر اہم واقعہ کی حیثیت رکھتی ہے۔ مشہور مورخ لین پول رقم طراز ہے کہ فتح سندھ اسلام اور تاریخ ہند کا محض ایک ثانیہ تھا جس کے تاریخی دور میں رس ثابت نہ ہوئے۔ ایل سریواستو کا قول ہے کہ عربوں کی مہم سندھ بالکل ناکام رہی، اگرچہ ترکوں کے قابض ہو جانے تک سندھ عربوں کے زیر نگین رہا۔ دوستو، اگر آپ کو میرا کام پسند آئے تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا تاکہ میرا آنے والا کام آپ تک پہنچ سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا اور اللہ کے ذکر کا زباں پہ سواد رکھنا۔ اللہ حافظ۔